बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब देख रहे होंगे अल्लाह पाक के रहम व करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर भी जुम्मे मुबारक का दिन है, और जितने भी मेरे दोस्त अब आज भी मेरी वीडियो देख रहे ना, मेरी तरफ से आप दोस्तों को बहुत बहुत जुम्मा मुबारक। आज एक राजनपुरी गुलाबी गब्बन बकरियों की मैं छोटी सी लाट दिखाने वाला हूँ। ना कोई आज 20 बकरियों की लाट है, ना 30 बकरियों की लाट है, सिर्फ 8 बकरियों की लाट है। और बकरियां सारी 1.5 से 2 महीने की प्रेगनेंट है। ना कोई आपसे मैंने रेट इनका 35,000 रुपये लेना है, ना कोई 40,000 रुपये लेना है। आप मोहम्मदपुर मंडी चले जाएं या राजनपुर मंडी चले जाएं, डेरा गाजी खान की मंडी चले जाएं, आप दूसरे फार्मों का रेट चेक करें। लेकिन जिस तरह का रेट आपको खलील गोड फार्म पे देंगे ना, अगर किसी भी गोड फार्म वाले ने आपको दिया तो सारा माल मेरे पैर भी आपको मैंने फ्री देना है। आप बकरी वाइट करके लेते हैं लेकिन गुलाबी नहीं होती, आप साला साल अपनी मेहनत ज़ाया बर्बाद करते हैं। आज आपको मैंने असल चीज़ की भी पहचान करवानी है और नकल चीज़ की भी आपको पहचान करानी है, क्योंकि आप कहीं से भी माल लेने जाए ना, आपको प्योर चीज़ों का पता हो। क्योंकि राजनपुरी गुलाबी बकरी की एक तो पूरे पाकिस्तान में डिमांड भी होती है और पूरे पाकिस्तान में लोग इनको पसंद करते हैं। अगर आज की मेरी इस ऑफर से आप फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो रात भर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहे होंगे, एक मेरा होगा और एक मेरे छोटे भाई का होगा। जल्दी रब्ता करेंगे तो आप इस लाट के मालिक होंगे। मज़ीद मालूमात में आपको बाइक कैमरे देता हूँ, इनका क्या मुनाफा है और इसमें आपको क्या खर्चा आएगा, सिर्फ वीडियो आप उसने मुकम्मल देखनी है। और ये माशाल्लाह मेरे पर भी बाइक कैमरे की वीडियो, और ये है कुल टोटल 8 बकरियों की लाट है। और आज 50 बकरियों की लाट में से मैंने सिर्फ 8 बकरियां छांटी की हैं जो मुझे कन्फर्म प्रेग्नेंट लगी हैं। इसके अंदर सिर्फ एक सिंगू के अंदर बकरी है और बाकी 7 की 7 बकरियां माशाल्लाह मोनी हैं। और ये वो ब्रीड है, पूरे पाकिस्तान में लोग इनको पसंद भी करते हैं और इनकी डिमांड भी है। और आज वही दोस्त लेगा जो इस नस्ल की मेरे पर अभी पहचान कर सकेगा, क्योंकि दिखाने के लिए मैं आपको बड़ी लाड़ भी दिखा सकता हूँ, लेकिन हर बंदा नहीं खरीदारी करता। तो छोटी लाड़ बनाइए, फ़ायदा उठाएंगे तो आप इसमें तो आपका फ़ायदा है। अगर आप इसके अलावा मेरे फार्म पे आना चाहते हैं, बच्चों वाली बकरियां लेना चाहते हैं, प्रेग्नेंट बकरियां लेना चाहते हैं, मुंदरे छत्र लेना चाहते हैं, आप जिस क्वालिटी का माल लेना चाहते हैं, पूरे पाकिस्तान से खलील गोड फार्म का रेट 10 से 15 हज़ार रुपये सस्ता होगा। इस वजह सस्ता होता है, मेरा अपना ज़ाती माल होता है। आपने ब्रोकर बंधु से बचना है, आपने ठग बंधु से बचना है। आप जब मेरे साथ रब्ता करके माल लेंगे, आपको मैंने इनकी खुराक भी बतानी है, आपको वैक्सीन भी बतानी है, क्योंकि हमारा काम कारोबार इनमें दादा परदादा से, तो 100 में से 100% फार्मिंग में कामयाब होंगे। और जैसे सुनना तरीका तो मैं हर वीडियो में बोलता हूँ, मेरे फार्म के ऊपर आपको कोई जानवर नुक्स वाला नहीं मिलेगा और कोई ऐब वाला नहीं होगा और कोई बीमार नहीं होगा। अगर आपने फार्मिंग करना चाहते हैं, अच्छी क्वालिटी का माल लेना चाहते हैं, आपको सस्ता तो माल हर जगह से मिल जाएगा, लेकिन चीज़ वो रखें जब फार्म पे ठहरी हो तो पता चले, जब आप इनके ऊपर मेहनत करें तो आपकी मेहनत ज़ाया बर्बाद ना हो। सिर्फ 8 बकरियों से भी अगर आप दोस्त फार्मिंग करते ना, 1 साल अच्छी मेहनत कर लेते हैं, कम से कम 8 बकरियों से आपके 32 इनके बच्चे होंगे। जो इनके मेल बकरे होते हैं ना, लोग कुर्बानी पे तैयार करके लाखों में सेल करते हैं। आप भी इनके जो मेल बकरे ना आप कुर्बानी पे सेल करते जाएं और बकरियां जो ना आप उनसे फार्मिंग कराते रहें। मैं आपको इनके हवाने वगैरह दिखाता हूँ, इस चीज़ से मेरे प्यारे भाई पता चलता है गब्बन पट्टे का। ये पहले सौ पे लोग आपको 6 दांत बकरियां दिखाते हैं, 8 दांत बकरियां दिखाते हैं। मेरे पैर पे मैं खीरी और 2 दांत आपको पट्टे दिखा रहा हूँ। ये 10 हुए करेगी ना तो इंशाल्लाह तब जाके ये मेरे पैर पे बूढ़ी होंगी। और इनका रेट क्या देने वाला हूँ, जिस भाई को ये 8 की 8 पट्टे चाहिए, बार गिनी नहीं करूंगा, रेट बिल्कुल ही फाइनल बता रहा हूँ, जो दोस्त लाड़ लेगा। और जितनी भी पट्टे ना सारी मैंने आपको एक एक करके दिखानी है, मजीद इनकी आपको सही माने में क्वालिटी समझ जाएगी। और जिस भाई को ये लाड़ चाहिए, कार को भी ऑफर में फ्री दूंगा। अगर एक एक 2 लेंगे तो उनका मेरे पर अभी रेट आपको ज़्यादा पड़ेगा, क्योंकि लाड़ में आप लेते ना तो आप फ़ायदे में रहते हैं। और जिस भाई को ये 8 की 8 बकरियां चाहिए, 2,40,000 रुपये की पूरी लाड़ देंगे। अगर आपकी तैयार होगी ना तो अल्लाह के हुक्म से सिर्फ आपकी 2 बकरियां 2,40,000 रुपये की हैं। खीरी और 2 दांत पट्टे 12 से माह से लेकर 14 महीने की हैं। अभी मैं आपको एक एक करके कहता हूँ। अगर यही बकरियां आपकी तैयार होती ना, कम से कम 1 लाख की 1,20,000 रुपये की, सिर्फ 2 बकरियों के आपसे मैं पैसे ले रहा हूँ। ये हर वीडियो में बोलता हूँ कि बकरियां पालना ये रिज्क हक की लाल है। एक तो हमारे नबी की सुन्नत भी है और इन जनों का हमारे नबी की दुआ भी है, और आपकी रिज्क की भी तंगी दूर होगी
اور انشاءاللہ میرے پیارے بھی آپ کے گھر میں برکت بھی ہوتی رہے گی۔ جتنے بھی دوست یہ میری باہر پردیش ملک سے ویڈیو دیکھ رہے نا، میں ہر ویڈیو میں بولتا ہوں اپنا کاروبار کریں، بزنس کریں۔ باہر پردیش ملک چلے جاتے ہیں، 10 لاکھ لگاتے ہیں، 15 لاکھ لگاتے ہیں، صرف 2,40,000 روپے اپنے رشتہ دار، عزیز کو، بھائی کو، کوئی بھی ادھر پاکستان میں ہے ان کو لے کے دے دیں۔ ایک تو آپ کا قیمتی ٹائم بھی بچے گا، پیسہ بھی بچے گا، اور آپ کے میرے پر بھی گھر میں برکت بھی ہوتی رہے گی۔ ابھی ساری پٹھے میں آپ کو ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں۔ بار بار بول رہا ہوں جو لاڈ کا ریٹ ہے نا وہ فائنل ہی ہوگا 30,000 کے ساتھ 2,40,000 روپے کا پورا پیکج ہے۔ پھر آپ 200 میں کمنٹ کرتے ہیں ایک دے دیں، 1-2 لیں گے تو ان کا ریٹ آپ کو زیادہ پڑے گا۔ تو ماشاءاللہ میرے پیارے بھی ابھی ساری پٹھے میں آپ کو ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں، VIP پٹھے آپ کو دکھا رہا ہوں۔ آپ بولیں خلیل بھی تعریفیں کریں، تعریف تو اللہ پاک کے ذات کی ہے، لیکن چیزیں آج اوریجنل دکھا رہا ہوں۔ اگر آج اس طرح کی لاٹ آج آپ نہیں لیتے تو نہ ہی میرے پیارے بھی آپ فارمنگ کر سکتے ہیں اور نہ ہی کبھی آپ جانور خریداری کریں۔ تم بھی دیکھیں اکیلی پٹ کا اگر میں 40,000 روپے بھی ریٹ بتاؤں نا کم ہے، لیکن 30,000 کے حساب سے کار کو بھی فری ہے۔ یہ پیور چیزوں کی شوق کریں ماشاءاللہ۔ یہ نمبر 1 پیاری جتنی بھی پٹھے دکھاؤں گا ساری کوالٹی میں 1 نمبر ہوگی، اور ایک ایک کر کے جانور میں اس وجہ سے دکھاتا ہوں، میں یہی کہتا ہوں کہ میں آپ دوستوں کو اچھا شوق کروا سکوں اور آپ کو پتہ چلے خلیل بھی کس طرح کے جانور دکھا رہے ہیں۔ لوگ آپ کو لاٹیں دکھا دیتے ہیں ایک ہی ساتھ، لیکن آپ صحیح معنی میں معلومات نہیں لیتے اور نہ ہی آپ جانور صحیح معنی میں چیک کرتے ہیں۔ ابھی میں آپ کو 2 نمبر پٹھے دکھاتا ہوں، اور یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 2 کے اوپر پٹ۔ پیور چیزیں آپ نے کس طرح چیک کرنی، ایک تو کان بکری کے آپ چیک کریں پٹ کے، اور دوسرا بکری کی آپ دم چیک کریں، اور تیسرا نمبر آپ نے اس طرح پیور چیز کی پہچان کرنی، یہ فیس ہونا چاہیے گلابی ماشاءاللہ۔ نکوڑا آپ دیکھیں، ہر بکری وائٹ تو ہوتی ہے لیکن گلابی نہیں ہوتی میرے پیارے بھی۔ یہ میں آپ کو بار بار کیونکہ یہ آپ کے علاقے میں بہت ہی کم ہے، جب اس طرح کی آپ چیزیں رکھیں گے نا تو پھر آپ کو پتہ چلے گا۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پیارے بھی نمبر آ رہی ہے 3 کے اوپر پٹ۔ ابھی میں آپ کو تفصیل زیادہ نہیں بتا دیتا، ابھی آپ کو جلدی سے دکھاؤں گا، کیونکہ میں یہی کہتا ہوں کہ ویڈیو میرے پر بھی زیادہ نہ بنے، صرف آپ دوستوں کی محبت کی وجہ سے بناتا ہوں۔ باقی لائک کامنٹ شیئر میں آپ نے کنجوسی بالکل نہیں کرنی۔ یہ 3 نمبر پٹ ہے، یہ فیس آپ چیک کریں ماشاءاللہ، یہ 3 پیاری۔ ابھی میں آپ کو جلدی سے 4 نمبر کا لے جاتے اس کو، اور یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 4 کے اوپر پٹ۔ ساری ماشاءاللہ VIP پٹ ہیں۔ آپ کے جب فارم پینی کے بچے آئیں گے نا پھر آپ ان کو دیکھنا، کم سے کم بھی اس طرح کی 2 بچوں والی بکری کی میں ویڈیو لگاتا ہوں 80,000 90,000 لاکھ تک کا بھی ریٹ ہوتا ہے، لیکن اچھی جب محنت خاص خوراک کھلائیں گے نا پھر آپ کو پتہ چلے گا۔ لے جا بھائی، یہ 4 پیاری، ابھی آپ کو 5 نمبر دکھاتا ہوں۔ اور یہ الحمدللہ سے دوستوں نمبر آ رہی ہے ماشاءاللہ 5 کے اوپر پٹ۔ یہ ایک سنگوں والی بکری ہے، اور سنگ بڑے نہیں جیسے 2 کلا ٹیڈی مال کے ہوتے ہیں، سنگ چپے، اور یہ نکوڑا آپ چیک کر لیں۔ یہ 5 پیاری، ابھی میں آپ کو 6 نمبر دکھاتا ہوں۔ اور یہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 6 کے اوپر پٹ، کیونکہ ابھی آپ کو پتا ہے مغرب کی اذانیں بھی آنے والی ہے، تو ابھی میں آپ کو جلدی کہوں گا۔ نکوڑے دیکھیں، آنکھیں بالکل گلاب کے پھول ہیں ماشاءاللہ، دیکھیں یہ نمبر آ رہی ہے 6 کے اوپر۔ ابھی میں آپ کو جلدی سے 7 نمبر دکھاتا ہوں، لے 10 منٹ پہ اس کو۔ اور یہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 7 کے اوپر پٹ، ٹھیک ہے۔ ابھی ایک رہ گی نا، آپ کو وہ دکھا کے نا پھر پوری لاٹ آپ کو ایک ساتھ دکھاتا ہوں، لے جا سراج بھائی اس کو، یہ دیکھ۔ اور یہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی لاسٹ کے اوپر 8 کے اوپر، ٹھیک ہے۔ یہ کجلی راجن پوری، ایک میں نے صرف شوق والی ڈالی، ایک آنکھ سفید ہے، ایک ماشاءاللہ بلیک ہے۔ دوسری سائڈ دکھانا سراج بھائی، یہ میں آپ کو تھوڑا سا اس کا فیس قریب سے دکھاتا ہوں نا، آپ کوالٹی چیک کریں، یہ اوریجنل ماشاءاللہ۔ ابھی چل کے نا میں آپ کو پوری لاٹ ایک ساتھ دکھاتا ہوں۔ اچھا تو ماشاءاللہ میرے پر ابھی ویڈیو کین میں آپ کو پوری لاٹ ایک ساتھ چلا پلا کے بھی دکھاتا ہوں، اور دوبارہ بھی ان کا آپ دوستوں کو میں ریٹ بتاتا ہوں۔ 2,40,000 روپے کی میرے پر ابھی پوری لاٹ دیں گے۔ اور ابھی ویڈیو کا بیان کرنے والا ہوں کہ اللہ حافظ، دل کھول کر میرے پر ابھی آپ دوستوں لائک کمنٹ شیئر کریں۔ یہ 8 پر